टीवी हम सब का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की जो इस वक्त की हुकूमत है वो और सिक्योरिटी इदारों के दरमियान कौमी सलामती कमेटी का एक अहम इजलास हुआ। इस इजलास में बुनियादी तौर पे TTP यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से गुफ्तगू हुई है और ये हतमी फैसला किया गया है कि उनके साथ एक मुज़ाकरात का दौर शुरू किया जाएगा और इस मुज़ाकराती दौर के लिए एक पार्लिमान पर मबनी निगरान कमेटी होगी जो इस सारे प्रोसेस को मॉनिटर करेगी। और कहा गया है कि जो कौमी मसालती मुकालमा है वो किया जाएगा और उसकी मुकम्मल हिमायत की जाएगी। यानी कि बुनियादी बयानिया ये निकल कर सामने आया है कि हम TTP के ख़िलाफ़ अभी ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करते हुए एक डायलॉग प्रोसेस की तरफ जाना चाहते हैं और चाहते हैं कि मामलात को ताकत की बजाय मफाहमत के साथ, बातचीत के साथ, डायलॉग के ज़रिए हल किया जाए। और साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो TTP है उसके दाइश के साथ जो एक नेक्सस है उसके बढ़ने का खदशा भी नज़र आ रहा है और इस पूरे खेल में भारत के तर्ज अमल पर भी खदशात का इजहार किया गया है और कहा गया है कि जो रियासती रिट है, आइन की बालादस्ती है, उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा और जो पार्लियामेंट की मंजूरी है उसको यकीनी बनाया जाएगा। यानी जो फैसला होगा पार्लिमान की मंजूरी से होगा। और कल पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत का ये मुत्तफ़िका फैसला जाहिर करता है कि पाकिस्तान अभी भी डायलॉग के ज़रिए एक रास्ता निकालना चाहता है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से हमारा बुनियादी इस वक्त जो नोट है वो ये है कि अफ़गान सरजमीन जो है वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होती है या वो लोग जो पाकिस्तान में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के नाम से जुड़े दहशत गर्दी पे मबनी कार्रवाइयाँ करते हैं उनका अगला ठिकाना अफ़गानिस्तान होता है जहाँ वो जाते हैं या वहाँ से बैठकर ऑपरेट करते हैं यहाँ अपने सहूलतकारों की मदद से। ये बात पाकिस्तान ने अफ़गान हुकूमत के सामने भी रखी जो तालिबान हुकूमत है और उन्होंने भी इस बात की हमें कई दफ़ा यकीन दहानी कराई कि अफ़गान सरजमीन किसी भी सूरत में पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। और पिछली इमरान खान की हुकूमत में ये बात भी सामने आई थी कि पाकिस्तान भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से एक नरम गोशा इख्तियार करे, सख्ती की पॉलिसी ख़त्म करे और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि अफ़गान सरजमीन पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। हमने उस पर इत्मीनान का इजहार किया था और उसी वक्त भी हमने डायलॉग की बात की थी, लेकिन नताइज वो नहीं निकल पा रहे जो निकलने चाहिए थे। अगरचे पाकिस्तान ने दहशत गर्दी पर काफ़ी हद तक काबू पाया है और ये क्रेडिट यकीनी तौर पे पाकिस्तान की सियासी और बिलखुसूस अस्करी क़यादत को जाता है जिन्होंने इस पूरे मुश्किल जंग को बहुत खूबसूरती के साथ निमटने की कोशिश की और आज पाकिस्तान काफ़ी हद तक पुरअमन है अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स के कॉन्टेक्स्ट में। लेकिन खेल ख़त्म नहीं हुआ और खेल इसलिए ख़त्म नहीं हो रहा कि जो भारत है वो पाकिस्तान को इस खित्ते में डिस्टेबलाइज करना चाहता है, पाकिस्तान में अदम इस्तेकाम पैदा करके पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाकर अपने मफादात की तकमील चाहता है। और ये बात भी हम सबको पता है कि अफ़गान इंटेलिजेंस एजेंसी और जो इंडिया की खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के दरमियान भी माजी में भी नेक्सस रहे और अब भी। और ये बात भी हमें पता है कि इस वक्त हिंदुस्तान अफ़गानिस्तान में एक प्रॉक्सी वॉर लड़ने की कोशिश कर रहा है अमेरिका की हमायत से और अमेरिका की भी दरपर्दा उसे हमायत हासिल है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। इस लिहाज से अफ़गानिस्तान के अंदर चीज़ों पुरअमन होना और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सरजमीन का इस्तेमाल ना होना एक मुश्किल चैलेंज नज़र आता है और ख़ास तौर पे तहरीक तालिबान पाकिस्तान को कैसे डील किया जाए, क्योंकि जब हम ये कहते हैं कि हम उनको डी वेपनाइज करेंगे और हम किसी भी किस्म का कोई रियासती समझौता इंटरनल और एक्सटर्नल कॉन्टेक्स्ट में अफोर्ड नहीं कर सकते और जो माजी में हमसे गलतियां हुई हैं उन गलतियों को दोबारा नहीं दोहराया जाएगा,
تو اس کا مطلب ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کی سلامتی کے لیے اس وقت ایک خطرہ بنی ہوئی ہے، اور پاکستان اس کو اپنا ایک بڑا تھریٹ فیل کرتا ہے۔ خاص طور پہ انڈیا کے ساتھ جو معاملات ہیں اس تناظر میں دیکھیں تو یہ خدشہ موجود رہتا ہے کہ اس طرح کی جو فورسز ہیں وہ کہیں ہندوستان کے ہاتھوں استعمال نہ ہو پاکستان کے خلاف۔ یہی وجہ ہے کہ ہم عالمی فورم پر بھی، ریجنل فورم پر بھی، نیشنل فورم پر بھی یہ نیریٹو بلڈ کرتے رہتے ہیں کہ پاکستان کو اگر پرامن رہنا ہے اور پرامن بنانا ہے تو یہ کام آئسولیشن میں نہیں ہوگا، اس میں پوری ریجنل پالیٹکس کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا، اور وہ ریجنل پالیٹکس کا رول ہی ڈٹرمن کرے گا کہ کس طرح سے ریجن جو ہے وہ ایک سٹیبلٹی کی طرف، پیس کی طرف وداؤٹ کانفلکٹ جائے گا۔ اور خاص طور پہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم جیو کنیکٹیوٹی اور جیو اکنامکس پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ اسی صورت پہ ممکن ہوگا جب پاکستان کے اندر بھی پیس ہوگا۔ اور پاکستان میں خاص طور پہ وہ قوتیں جو تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں یا مختلف گروہوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں جو پاکستان میں ایک طاقت کے انداز میں مسئلوں کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے لیے بھی یہ جو ہماری پارلیمانی کمیٹی ہے، قومی سلامتی کمیٹی ہے، اس کو یہ سوچنا پڑے گا کہ وہ کون سے گرے ایریا ہیں جہاں ہمیں ابھی بھی کام کرنا ہے۔ وہ نیشنل ایکشن پلان ہو، وہ پیغام پاکستان ہو، وہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہو، وہ دختران پاکستان کا ڈاکومنٹ ہو، وہ سائبر کرائم ایکٹ ہو، جتنے بھی ہم نے ان چیزوں سے ڈیل کرنے کے لیے سسٹم بنائے ہیں ان سب کو کیسے شفاف بنایا جائے اور جو گرے ایریا ہیں ان کو کیسے ڈیل کیا جائے۔ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا یہ فیصلہ ہوا کہ جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کو زیادہ فعال کیا جائے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے۔ اور آپ کو یاد ہوگا جس وقت یہ اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا تو ایپکس کمیٹیاں بنی تھیں فیڈرل لیول پہ اور پروونشل لیول پہ، لیکن ہم پروونشل گورنمنٹ کے جو رولز ہیں ان کو منیمائز کر دیتے ہیں، ان کا اصل رول نہیں سامنے آتا۔ اور میں بار بار کہتا ہوں کہ جب تک پروونشل گورنمنٹ زیادہ سٹیبل نہیں ہوں گی، پروونشل گورنمنٹ زیادہ اکاؤنٹیبل نہیں ہوں گی، زیادہ رسپانسبلٹی نہیں لے کے آئیں گی، زیادہ بڑا روڈ میپ نہیں ہوگا، ہم دہشت گردی کو بہترین طریقے سے حل نہیں کر سکتے۔ اور یہی پروونشل گورنمنٹ بعد میں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو فعال کر کے مطلوبہ نتائج حاصل کر سکتی ہیں۔ تو ایک بڑا چیلنج ہے کہ ٹی ٹی پی کا مقابلہ کیسے کیا جائے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم انتظامی بنیادوں پہ مسئلے کا حل تلاش کریں، طاقت کے انداز میں مسئلے کا حل تلاش کریں۔ ایک مسئلہ یہ ہے کہ طاقت کا انداز بھی چلے اور ساتھ ساتھ ڈائیلاگ اور مفاہمت کی پالیسی بھی چلے، اور جو لوگ ہتھیار پھینک کے پاکستان کی ریاست کی ریٹ کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں ان کے لیے معافی بھی ہونی چاہیے۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ یہ جو آج قومی سلامتی کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے اس کے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں، پاکستان کیسے ان چیزوں کو ڈیل کرتا ہے، اور اس میں خاص طور پہ افغانستان کس انداز میں ہمیں سپورٹ کرتا ہے، یعنی افغان حکومت، تبھی یہ بات آگے بڑھ سکے گی، وگرنہ ہم اس سارے کھیل میں پیچھے رہ جائیں گے اگر ہم نے ایک صحیح جامع حکمت عملی نہ بنائی دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے بھی اور بالخصوص ٹی ٹی پی سے معاملات کو طے کرنے میں بھی۔